अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज मैं हाजिर हूँ आप लोगों के साथ डॉक्टर मुर्तज़ा अकबरी। आज जो हमारा टॉपिक है वो प्रोस्टेट के हवाले से है कि प्रोस्टेट क्या है, इसकी वजूहात क्या है और कैसे हम अपने प्रोस्टेट को ठीक कर सकते हैं या कंट्रोल कर सकते हैं। और आखिर में कुछ होम्योपैथिक अद्वियात बताऊंगा जो कि बहुत इफ़ेक्टिव अद्वियात है जो कि हम क्लिनिक में इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम आते हैं कि प्रोस्टेट क्या है। प्रोस्टेट जो है ये हमारे मसाने की नीचे ही लोकेटेड होती है, वहाँ पे ये वाक़या होती है। और प्रोस्टेट का जो साइज़ है वो एक अखरोट की साइज़ के बराबर होते हैं। और प्रोस्टेट की जो फंक्शन है उसका फंक्शन ये है कि कुछ फ्लूइड्स आपकी स्पर्म में, आपकी मनी में ये ऐड करते हैं, ये उसका फंक्शन है। और प्रोस्टेट जो है ज़्यादातर 20 साल की एज तक ग्रोथ करती हैं और 20 साल के बाद ये ग्रोथ करना बंद करती है। और फिर 50 साल के बाद ये फिर ग्रोथ करना शुरू करती है। और ये मसला भी ज़्यादातर इसलिए, यानी 50 साल से ज़्यादा जिनकी एज हो, 60-70 साल, उसको ये शिकायत ज़्यादा होती है क्योंकि उस वक्त ये ग्रोथ करती है, तो ये शिकायत फिर ज़्यादा होती है। और प्रोस्टेट में ये होते हैं कि आपका जो यूरेथ्रा जो है, जो पेशाब की जो नाली होती है, जब इसकी साइज़ बड़ी होती है प्रोस्टेट की, तो ये उसके ऊपर कंप्रेशन पड़ती है जिससे पेशाब खुलकर नहीं आता, आपको बार बार आते हैं। रात को जो है आप 3-4 बार उठना पड़ते हैं पेशाब के लिए। और बाज़ वक़्त दर्द भी होते हैं पेशाब जो है। तो ये कुछ अलामात थी उसके। अब अगर इसका प्रॉपर आप इलाज नहीं करेंगे किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से, तो आपको फिर आगे बड़ी कॉम्प्लिकेशन का इसका सामना करना पड़ेगा, जिनमें से आपको यूटीआई भी हो सकते हैं, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन भी हो सकते हैं, आपकी किडनी भी फेलियर हो सकते हैं। तो कोशिश करें कि आप इसका किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से इलाज करवाएं, वो ज़्यादा बेस्ट है, उस जल्दी क्लियर हो जाती है। उसमें ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन 15 दिन में ही ये मसला क्लियर हो जाती है, यानी वो एट्रोफी हो जाती है, वो सिकुड़ जाते हैं। तो और एलोपैथिक में तो आप उम्र भर मेडिसिन खाते रहें, और अगर आप मेडिसिन खाएंगे तो आपका पेशाब आती है, वरना आपको पेशाब भी नहीं आती है या सर्जरी करवाना पड़ते हैं। तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन होम्योपैथिक मेडिसिन ही है। अब हम इसकी रीज़न बयान करते हैं, इसकी वजूहात क्या है, क्यों ये मसला होती है प्रोस्टेट की शिकायत। नंबर फर्स्ट ये कि फैमिली हिस्ट्री, अगर आपका जो है ख़ानदानी, आपके बाप दादा को प्रोस्टेट की शिकायत थी, तो आपको भी फिर चांसेस होती है कि आपको ये मसला हो जाए। और जो दूसरा पॉइंट है वो ये है कि शुगर जो है, डायबिटीज़, अगर किसी को शुगर का मसला है तब भी फिर चांसेस होती है कि आपको प्रोस्टेट की शिकायत हो जाए। और तीसरा पॉइंट ये है कि हर डिजीज़ जो है, जिनमें से मोटापा, ओबेसिटी और हाई ब्लड प्रेशर जो है, अगर हाई ब्लड प्रेशर या मोटापा आपको है तब भी आपको फिर चांसेस होती है। अगर आप मोटे हैं तो आप कोशिश करें अपने वज़न को कम कर ले। आप अगर ब्लड प्रेशर की मरीज़ है तो आप अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर ले, इससे भी आपको ये शिकायत हो सकती है। और जो चौथी पॉइंट है वो ये है कि सेडेंट्री लाइफ गुजारना, मतलब ये कि हर वक्त पड़े रहना, काम काज न करना, वर्जिश न करना, यानी आयाशी करना हर वक्त। तो ऐसे मरीज़ जो है जल्दी हो जाती है, यानी ऐसे मरीज़ों को, ऐसे लोगों को जल्दी ये शिकायत हो जाती है। और जो पांचवी पॉइंट है वो ये है कि एरेक्टाइल डिसफंक्शन, मतलब ये कि नामर्दी जो है। बाज़ लोग ये ख्याल करते हैं कि प्रोस्टेट की वजह से मुझे नामर्दी की शिकायत है, लेकिन ये गलत कंसेप्ट है। प्रोस्टेट की वजह से नहीं होते, बल्कि जो आप एलोपैथिक वाले जो आप अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, ये उसकी साइड इफ़ेक्ट की वजह से आपको इम्पोटेंसी यानी नामर्दी की शिकायत होती है आपको। तो इसके लिए बेस्ट ऑप्शन होम्योपैथिक अद्वियात ही है। अब अ, हम इसकी कुछ प्रिकॉशन बयान करते हैं कि क्या प्रिकॉशन बंदा क्या एहतियात कर ले, यानी कैसे जो है आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो आप कोशिश करें कि रात को जो है आप सोने से पहले पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना कर लें, और दिन को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप 2 लीटर का पानी का इस्तेमाल आप कर लें। 2 लीटर से ज़्यादा आप करेंगे तब भी आपको यूरिन ज़्यादा आएगा, आपको शिकायत ज़्यादा होगी। अगर कम इस्तेमाल कर लेंगे तब भी आपको डिहाइड्रेशन होगा। तो इसलिए बेहतर है कि आप जो है 2 लीटर ही काफ़ी है उसके लिए।
اور جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ الکوہل اور اسموکنگ کو اوائڈ کر لیں، یہ بھی بڑی وجہ ہے آپ کے پروسٹیٹ کی۔ اور جو تیسرا پوائنٹ ہے کہ آپ اپنی سٹریس کو دور کر لیں۔ جو 90% جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ سٹریس کی وجہ سے ہی ہوتی ہے۔ اگر آپ اپنی سٹریس کو دور کریں گے تو آپ کا یہ مسئلہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاتی ہے اس سے۔ اور جو چوتھی پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب بھی پیشاب کرتے ہیں تو آپ اپنے مثانی کو خالی کر لیں۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کو مثلا کافی دیر ادھر بیٹھنا پڑے، لیکن آپ اپنی مثانی کو خالی کر لیں۔ اور جو پانچویں پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ کچھ ڈائیوریٹک ادویات ہوتے ہیں ایلوپیتھک میں جو زیادہ تر بلڈ پریشر کی مریض کو دے دیتے ہیں، یعنی پیشاب آور جو ادویات ہوتے ہیں۔ تو اگر اس کی وجہ سے آپ کو یہ شکایت ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر سے اس میڈیسن کو چینج کر لیں یا کسی الٹرنیٹیو میڈیسن آپ استعمال کر لیں اس کی جگہ پہ۔ اور یہ جو پریکاشن میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، اگر آپ اس پریکاشن پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا جو پروسٹیٹ کا مسئلہ ہے وہ بعض اوقات ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں، اور آپ کو یعنی آرام بھی آ سکتے ہیں، آپ کنٹرول بھی ہوگا آپ کا جو پروسٹیٹ کا جو مسئلہ ہے۔ میں آپ لوگوں کو کچھ ہومیوپیتھک ادویات بتاؤں گا جو کہ ہم کلینک میں استعمال کرتے ہیں، جو کہ بہت افیکٹو ادویات ہیں۔ تو جن میں سے نمبر فرسٹ جو میڈیسن ہے وہ R25 کے نام سے آتے ہیں، ریکویج والی جرمنی والی کمپنی ہے۔ تو اس کو جتنا بھی آپ کو پروسٹیٹ سائز جو ہے انلارج ہو تو آپ اس کو استعمال کر لیں، اس سے جلدی آپ کی جو پروسٹیٹ ہے وہ شرنک ہو جائے گا۔ اور اس کی جو استعمال ہے وہ آپ 20 قطرے 20 ڈراپ جو ہے آپ آدھے کپ پانی میں ڈال دیں، صبح شام آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور جو دوسرا میڈیسن ہے وہ سیبل سیرولیٹا 6CH میں، تو یہ بھی بہت اچھی میڈیسن ہے پروسٹیٹ کے لیے، اور یہ یعنی ٹاپ میڈیسن ہے ہومیوپیتھک میں پروسٹیٹ کے مریضوں کے لیے۔ تو اس کو بھی آپ صبح شام استعمال کر سکتے ہیں 20 ڈراپ آدھے کپ پانی میں، تو اس سے بھی جلدی آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور جو تیسرا میڈیسن ہے وہ کھونیم کے نام سے آتے ہیں۔ کھونیم بھی بہت اچھی میڈیسن ہے 6CH میں، تو اس کو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کو کوشش کریں 12 ڈراپس جو ہے آپ اس کو آدھے کپ پانی میں ڈال لیں، صبح شام اس کو آپ استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ آپ کو 10-15 دن میں ہی آرام مل جائے گا، یعنی آپ کو جو پروسٹیٹ کی جو سائز ہے یعنی وہ شرنک ہو جائے گا۔ اور یہ جو ہومیوپیتھک میں نے ادویات آپ لوگوں کو بتا دیے، یہ ہم کلینک میں بھی استعمال کرتے ہیں، بہت اچھی رزلٹ ہے اس کا۔ اور یہ لوگ آپ لوگ بھی استعمال کر لیں، اور جب آپ لوگوں کو اس کا رزلٹ اچھا ملا، اچھی محسوس ہوئی، تو آپ اس کو کمنٹ میں بھی دے دیں تاکہ ہمیں بھی اندازہ ہو جائے کہ کتنے مریض ٹھیک ہو گئے اس سے۔ اور امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ لوگوں نے کچھ حاصل کیا ہوگا اس سے۔ اگر آپ لوگوں نے اس سے کچھ حاصل کیا تو آپ اس کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں۔ شکریہ آپ لوگوں کا۔